नामुदुन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ अली राव। आज के जो मौज़ूअ हम तरतीब दे रहे हैं वो स्पेशल हमारे सोजिश और वरम के हवाले से, जो हमारे अंदर की कैफियत का नाम है, जहाँ से यूँ समझ लें कि पहले सोजिश और फिर उसके बाद वरम, और वरम जो सा है ये कैंसर की यूँ समझ लें कि इब्तिदा हो जाती है, और जब ये इंतहा पे पहुँचता है तो इंसान की मौत होती है। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। अब सोजिश और वरम ये एक ऐसा नाम है कि सिर्फ नाम देखने की हद तक इंसान समझ नहीं पाता कि वरम तो समझ में आता है जैसे किसी चीज़ का उभार पैदा हो जाना, कि सोजिश सिर्फ लफ्ज़ के तौर पे यूज़ होता है, लेकिन हकीकत इसकी बहुत इसके बरक्स है। सोजिश तब पैदा होती है जब कहीं हमारे चोट लग जाती है, जैसे मिसाल के तौर पे कहीं पे फिंसे निकलती है, वहाँ सोजिश पैदा हुई। कहीं पे अगर सुई कोई कांटा चुभता है तो वहाँ पे जो आसपास की जगह रेड हो जाती है तो वो भी सोजिश है। उसके बाद जब हम गिर जाते हैं तो गिरने से हमारे मसल्स कुचले जाते हैं तो वहाँ भी सोजिश पैदा हो जाती है। अब जो सोजिश है ये भी अंदरूनी तौर पे जो सोजिश पैदा होती है वो हमारे टिश्यूज़ में पैदा होती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे जिस्म का कानून ऐसा तरतीब दिया है कि जो बड़ा बेहतरीन है। इसमें 3 टिश्यू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तरतीब दिए हैं, जैसे हमारा दिल, हमारा जिगर और हमारा दिमाग, मतलब मस्कुलर सिस्टम, एपिथेलियल सिस्टम और आपका नर्वस सिस्टम। अब तीनों की ज़िम्मेदारी अलग अलग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तरतीब दी है। और अगर हम इसको समझने के हवाले से बात करें तो जो भी कैफियत जिस्म में बढ़ेगी वो सोजिश पैदा कर देगी। जैसे मिसाल के तौर पे अगर किसी एक जवान बंदे के अंदर अगर जिस्म के अंदर एसिडिटी का जो नॉर्मल कंडीशन है वो चाहिए हमें 45% 40%, और अगर वो जवान बंदे के अंदर वो एसिडिटी 50% क्रॉस कर जाएगी तो वो पॉजिटिव में आ जाएगी और वहाँ पे वो नुकसानात सामने आना शुरू हो जाएंगे, उसकी सोजिश बढ़ जाएगी, उसकी वजह से गैस पैदा होगी, कब्ज़ पैदा होगी, तेज़ाबियत बनेगी, सर के बाल कमज़ोर होना शुरू हो जाएंगे, लिवर इफेक्ट होगा। इसी तरह अगर हम चलते हैं तो जिगर का हिस्सा आ जाता है, जहाँ अगर हरारत अपनी तनासब से ज़्यादा बढ़ जाती है तो पीले यरकान का बाइस बनेगी, सोजिश पैदा कर देगी, ये भी सोजिश है। और इस तरह तकतीरुल बौल के मसाइल, कतरा कतरा पेशाब जल के आना, सोजिश के पैदा होने की वजह ये सिर्फ इतना नहीं है कि वो दिल से मुतल्लिक हो, खुश्की बढ़े तो सोजिश पैदा होगी, नहीं, जब गर्मी बढ़े तो तब भी सोजिश पैदा हो सकती है, और जब रतूबात बढ़ जाए तो तब भी सोजिश पैदा हो सकती है। जैसे मिसाल के तौर पे कोई ठंडी चीज़ है, जैसे चांदी है, जैसे तबाशीर है, जैसे छोटी इलायची, जैसे सौंफ है, ये तमाम की तमाम चीज़ें तर हैं, जैसे सफ़ेद अनार है, ठंडी हैं। अब अगर इन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाए, मुसलसल इस्तेमाल किया जाए तो पेशाब ज़्यादा आना शुरू हो जाएगा, तो ये भी एक सोजिश है। लेकिन ये सोजिश असाब में पैदा हुई, क्योंकि ठंडक का ताल्लुक़ असाब के साथ है, इसलिए सोजिश कहीं भी पैदा हो, किसी भी हिस्से में पैदा हो, सोजिश की इंतहा वरम बनता है। मतलब जब सोजिश रहते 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 वो चीज़ मुसलसल एक्टिव रहती है तो वो सोजिश वरम में तब्दील हो जाती है, और जब वरम बनता है तो वरम का मतलब ये होता है कि कैंसर की इब्तिदा हो चुकी है। अगर पेप्टिकल अल्सर को देखें तो वो भी सोजिश का नतीजा है, लेकिन जब वो फोड़ा बनता है, वरम की सूरत इख्तियार करता है तो वो कैंसर में तब्दील हो जाता है। अब इसी तसलसल के साथ देखते हैं कि सब्ज़ियां हैं, फिर फल हैं, फिर गोश्त है, ये तमाम के तमाम अपनी एक कंडीशन रखते हैं। अल्लाह ताला ने इनकी मिजाज तरतीब दिए हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर तेज़ाबियत मौजूद है तो फिर बैंगन और जो करेले हैं या फलों में माल्टा और सेब, ये सोजिश को बढ़ाने में अहम किरदार अदा करेंगे अगर पहले से तेज़ाबियत मौजूद है। अगर पहले से तेज़ाबियत मौजूद है तो फिर ये सारी चीज़ें हमारे जिस्म में सोजिश को बढ़ाने का सबब बनेंगी। अगर जिस्म में हरारत पहले से ज़्यादा मौजूद है तो फिर आप अगर शहद इस्तेमाल करते हैं, गर्म पानी इस्तेमाल करते हैं, आम इस्तेमाल करते हैं, खजूर इस्तेमाल करते हैं, या आप देसी मुर्गी या बकरा इस्तेमाल करते हैं, तो यकीनन हरारत बढ़ने से सोजिश में मज़ीद बढ़ोतरी होगी और वो वरम तक पहुँचेगा।
اسی طرح اگر آپ کے جسم میں ٹھنڈک موجود ہے، رطوبات ہیں، تو ٹھنڈی چیز کھانے سے سوزش ورم میں تبدیل ہوگی اور اس کے بعد انسان کی موت۔ جیسے مثال لے لیں سمپل سی کہ جو ہیضہ ہے یہ اعصابی تحریک کا نتیجہ ہوتا ہے، اس ٹھنڈک کے زمرے میں آتا ہے۔ جب ٹھنڈک اپنی حد سے زیادہ کراس کرتی ہے تو ایک نہ ختم ہونے والی پیاس کا سلسلہ جاری ہوتا ہے، کیونکہ جو انتہا ٹھنڈک ہے وہ بھی پیاس کی طرف انسان کو موو کر دیتی ہے۔ جب موشن لگتے ہیں، رطوبات تیزی کے ساتھ انسان کے جسم سے نکلنا شروع ہو جاتی ہیں، تو جسم سے جب رطوبات تیزی کے ساتھ خارج ہوتی ہیں تو انسان کے جسم کا پانی ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیں کہ اعصاب کا سلسلہ ایک ایسا ہے کہ جہاں سے اگر وہ ایکٹیو ہو جائے تو جسم کا پانی ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے، خشک نہیں بلکہ وہ باہر نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ جیسے انسان کوئی 1 گلاس پانی پیے اور 3 گلاس پانی باہر نکلے، یا 2 گلاس پیشاب کی صورت میں باہر نکلے، لیکن اس پیشاب کا جو کلر ہوتا ہے وہ سفید ہوتا ہے، بالکل وائٹ شیشے کی طرح ہوگا، اور پیشنٹ کو ایسے لگے گا کہ بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے، لیکن جیسے جیسے وہ پیشاب کرتا جائے گا اس کے جسم میں کمزوری بڑھتی چلی جائے گی۔ اگر ایسی حالت میں جب رطوبات موجود ہوں تو اگر ہم سفید انار کا استعمال کرنا شروع کر دیں، چینی کا استعمال کرنا شروع کر مکھن کا استعمال کرنا شروع کر دیں، دودھ کا استعمال کرنا شروع کر دیں، تو پھر اس سے بڑی بیوقوفی اور کیا ہو سکتی ہے کہ انسان ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرنے کی بجائے اپنی زبان کو ترجیح دے اور مسلسل وہ چیزیں کھانا شروع کر دے جو اس کے لیے نقصان کا باعث ہوں۔ اسی طرح جب ہم گر جاتے ہیں، ہمیں چوٹ لگتی ہے، جو چوٹ لگنے سے جو ہمارے اگر کچھ جگہ نکل جاتی ہے، جیسے ہمارے ہاتھ کا انگوٹھا نکل جاتا ہے یا ہمارے پاؤں کے کسی گھٹنے کے اندر کوئی پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو وہ جو سوجن نکل آتی ہے اس کو سوزش کہا جاتا ہے۔ اور سوزش جب ورم میں تبدیل ہو جائے تو پھر ہمارے لیے مسائل گمبھیر صورت اختیار کر جاتے ہیں، کیونکہ جب ورم کی صورت اختیار کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ پوائزن جسم کے اندر اتنا اکٹھا ہو چکا ہے کہ وہ انسان کو ختم کرنے کے لیے ایکٹیو ہو چکا ہے۔ کیونکہ انسان کے جسم میں جیسے جیسے سوزش بڑھنے کے ساتھ ساتھ ابھار کی طرف جاتا ہے، ورم کی طرف جاتا ہے انسان، تو انسان کا امیون سسٹم جو IQ لیول ہے وہ بھی ویک ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر برداشت کی قوت کم ہوتی چلی جاتی ہے، ہاضمہ ڈسٹرب ہوتا ہے، نظام ڈسٹرب ہوتا ہے، اور روٹین میں لوگ ان چیزوں کو اتنی اہمیت نہیں دیتے کہ کانسٹیپیشن، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ دن میں 2 دفعہ پخانہ آ رہا ہے تو وہ سمجھتے ہیں کانسٹیپیشن نہیں ہے، حالانکہ کانسٹیپیشن تو موجود ہوتی ہے ایسی تمام کنڈیشنوں کے پیچھے جہاں سوزش پیدا ہو، اسپیشلی حرارت میں نہیں، کیونکہ حرارت میں تو جب حرارت بڑھ جاتی ہے تو وہ تو کسی چیز کو روکنے کی صلاحیت نہیں رکھتی، وہ تو بالکل ایسے ہے کہ جیسے ہر چیز کو اس نے گرمی کی وجہ سے جلانا ہے۔ لیکن جو ٹھنڈک ہے اس میں بھی کانسٹیپیشن بہت کم کنڈیشن میں دیکھنے میں نظر آتی ہے، اور یہ اگر تینوں کے کانسٹیپیشن کے حوالے سے دیکھیں تو جو تیزابیت ہے اس کی کانسٹیپیشن ریموو کرنے کے حوالے سے اجوائن کام کرے گی، یا یہ کام کرے گا رائی کام کرے گی، یا گندک کام کرے گی، یا اس کے علاوہ اور بہت ساری چیزیں ہیں جیسے ریوند سارا ہے، جیسے سنا مکی ہے، یہ کام کریں گے۔ لیکن اگر جگر کے حوالے سے دیکھیں تو پھر گلاب کے پھول ہیں جیسے کہ گلقند، مطلب کہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ دماغ کو ایکٹیو کرنے والی چیز ہے، اعصاب کو قوت دیتی ہے۔ اسی طرح جب اگر اعصابی نظام میں گڑبڑ ہو جائے تو وہاں کانسٹیپیشن اگر محسوس ہو تو حریر، بھیڑا، آملہ یہ ایک بہترین کردار ادا کرتے ہیں، اس میں ہنزل بھی شامل ہے، اور جس کو کوڑ تما کہا جاتا ہے عام سادہ الفاظ کے اندر اگر ہم کہیں، اور مصبر، یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو اس قسم کی کیفیت کو، سوزش کو ریموو کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ جیسے ہم گرتے ہیں تو وہ جو سوزش پیدا ہوتی ہے اگر اس کے اوپر ٹکور کریں تو وہ جلدی ٹھیک ہوتی ہے، آرام کریں جلدی ٹھیک ہوتی ہے، لیکن اگر وہاں دباؤ پڑتا چلا جائے جہاں پہ چوٹ لگی ہے تو پھر وہاں پہ سوزش شدت اختیار کرتی جائے گی اور وہ درد ٹھیک نہیں ہوگا۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔